बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दर्द भरी कहानी सुनाऊंगी जिसकी माँ ने अपनी इज़्ज़त की खातिर उसकी शादी ज़बरदस्ती किसी और लड़के से करवा दी थी। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम कोमल था। कोमल अपनी अम्मी के साथ रहती थी। कोमल 5 साल की थी जब उसके अब्बू वफ़ात पा गए थे। कोमल की अम्मी का नाम कौसर था। कौसर ने दूसरी शादी अपनी बेटी कोमल की वजह से ना की थी, क्योंकि कौसर सोचती थी कि सौतेला बाप मेरी बेटी को अपनी बेटी समझेगा या नहीं, इसलिए कोमल बाप के प्यार से महरूम रही थी। कोमल की अम्मी ने कोमल की परवरिश ऐसी की थी कि उसे बाप की कमी महसूस ना हो, पर कौसर कोमल की परवरिश ऐसी ना कर सकी जैसी एक बाप करता है। जैसे एक बाप का डर उसकी औलाद की आंखों में नज़र आता है। कौसर स्कूल में आया का काम करने लगी थी। सुबह कोमल स्कूल चली जाती थी और वापसी पर कौसर कोमल को अपने साथ घर ले आती थी, क्योंकि कोमल उसी स्कूल में पढ़ती थी जहां उसकी अम्मी यानी कौसर आया के तौर पर काम करती थी। कोमल अब जवान हो गई थी। जब कोमल को कोई कहता कि तुम्हारी अम्मी स्कूल में आया हैं, तो कोमल को बहुत गुस्सा आता था और कोमल अपनी अम्मी को कहती थी कि अम्मी आप क्यों आया का काम करती हैं, और वो भी उसी स्कूल में जहां मैं पढ़ती हूँ। कितने सालों से मैं लोगों की बातें सुन रही हूँ। तो कौसर अपनी बेटी को कहती, बेटी कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, बस बात इतनी सी है कि आप जो भी काम कर रहे हो वो मेहनत से और जायज़ और हलाल तरीके से करो। पर कोमल की समझ में ये सब कहाँ आता था। उसे बस अपनी अना की फ़िक्र रहती थी। कोमल के ख़यालात बहुत ऊंचे थे। बचपन से गरीबी देखने की वजह से उसे गुर्बत से नफ़रत हो गई थी, इसलिए वो अपने से ज़्यादा ऊंचे लोगों में उठती बैठती और अमीर लड़कियों को ही अपनी दोस्त बनाती थी। कोमल ने मैट्रिक कर लिया था। वो आगे मज़ीद और पढ़ना चाहती थी, लेकिन कौसर अपनी बेटी को आगे ना पढ़ा सकती थी। इसलिए कौसर ने अपनी बेटी कोमल से कहा, बेटी तुम अब घर के कामकाज सीख लो, क्योंकि मैं अब बाहर के काम के साथ साथ घर के काम नहीं कर सकती, और वैसे भी तुम अब जवान हो गई हो, 2 साल तक मैं तुम्हारी शादी कर दूंगी। तो कोमल बोली, अम्मी मुझसे नहीं ये घर के कामकाज होते, और रही शादी की बात तो मैं तो किसी अमीर लड़के से शादी करूंगी। तो कौसर बोली, बेटी अपनी हैसियत को देखकर चादर फैलानी चाहिए। हम बहुत गरीब हैं और हम जैसे गरीब लोगों से कौन सा अमीर रिश्ता जोड़ेगा। तो कोमल बोली, अम्मी मैं क्या किसी से कम हूँ। तो कौसर बोली, बेटी ये बात नहीं। तो कोमल अपनी अम्मी की बात काटते हुए बोली, अम्मी आप भी कौन सी बातें लेकर बैठ गई हो, जल्दी से रोटी बना दो, मुझे बहुत भूख लगी है। कौसर का घर एक बड़ी सी सड़क पर था, जहाँ घर कम और दुकानें ज़्यादा थीं। 1-2 दुकानों वालों का कौसर के घर आना जाना भी था। एक लड़का जिसकी कोमल के घर के सामने दुकान थी, वो बहुत खूबसूरत और अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता था। उसका नाम शहजाद था। शहजाद अक्सर कोमल के घर से पानी लेने जाता था और कोमल दिल ही दिल में शहजाद को पसंद करने लगी थी। अब तो शहजाद को भी इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि कोमल की अम्मी बाहर काम करने जाती है। अब शहजाद जहां 2 से 3 दिन बाद कोमल के घर जाता था, अब दिन में 2 से 3 बार वो कोमल के घर जाने लगा था। और बहुत जल्द कौसर को भी पता लग गया था कि उसकी बेटी और शहजाद का चक्कर है। कौसर को बहुत शर्मिंदगी हो रही थी। उसने कोमल को बहुत डांटा, पर कोमल डरने की बजाय या समझने की बजाय अपनी अम्मी के आगे डटकर खड़ी हो गई थी कि मैं शादी करूंगी तो शहजाद से, वरना किसी और से नहीं करूंगी। पर कौसर ने कोमल की इस बात को नज़रअंदाज करके उसकी शादी ज़बरदस्ती कहीं और कर दी थी। कोमल की जिसके साथ शादी हुई थी उसका नाम अहमद था।
احمد پہلے سے ہی کومل کی حرکتوں سے آگاہ تھا۔ اس نے اسے پیار دینے کی بجائے یا پیار سے سمجھانے کی بجائے اس پر سختی کی تھی۔ کومل جب بھی اپنی امی کے گھر جاتی تو اپنی امی سے یہی کہتی، امی، احمد کو میری ذرا بھی پرواہ نہیں ہے، اس سے اچھا تھا کہ آپ میری شادی شہزاد کے ساتھ ہی کر دیتی۔ شہزاد کے گھر والے بھی مان گئے تھے، پر آپ نے ہی میری شادی زبردستی احمد سے کروا دی ہے۔ تو کوثر اپنی بیٹی کو سمجھاتی، بیٹی، تم نے اپنا گھر خود بسانا ہے، اگر احمد تم پر توجہ نہیں دیتا تو اس کے دل میں جگہ بنانا تمہارا کام ہے۔ بیٹی، اپنے شوہر کو سمجھو کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ کومل اپنی امی کی باتیں سن تو لیتی تھی پر ان پر عمل نہیں کرتی تھی۔ کچھ احمد کومل کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک نہیں کر رہا تھا اور کچھ کومل احمد کے ساتھ زندگی گزارنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ کومل نے احمد سے شادی تو کر لی تھی لیکن ابھی تک اس نے اسے دل سے اپنا شوہر مانا ہی نہیں تھا۔ پھر شادی کے 6 ماہ بعد کومل امید سے تھی۔ کومل کو ذرا بھی خوشی نہ تھی کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ احمد کو جب پتہ لگا کہ وہ باپ بننے والا ہے تو وہ بہت خوش ہوا اور اب وہ کومل کا خیال بھی رکھنے لگا تھا۔ لیکن جب اس نے کومل کی حرکتوں کو دیکھا تو اس نے پھر سے کومل پر توجہ دینی چھوڑ دی تھی، کیونکہ احمد کو محسوس ہوا کہ کومل یہ بچہ پیدا ہی نہیں کرنا چاہتی۔ کومل کی اپنی ان حرکتوں کی وجہ سے اکثر اس کی طبیعت خراب رہنے لگی تھی اور وہ اس کا الزام اپنے شوہر پر لگاتی تھی کہ احمد میرا خیال نہیں رکھتا، وہ مجھے کھانے کو کچھ نہیں دیتا، اگر میں بیمار ہو جاتی ہوں تو وہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کر نہیں جاتا۔ امی، میں اب اس وقت تک اس گھر میں نہیں جاؤں گی جب تک یہ بچہ پیدا نہیں ہو جاتا۔ کوثر نے احمد کو بلا کر بات کی تو احمد مان گیا، لیکن کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ کومل کے دماغ میں کچھ اور ہی چل رہا ہے۔ کومل خود ہی ڈاکٹر کے پاس جانے لگی تھی اور نہ جانے کون کون سی رنگ برنگی دوائیاں کھاتی رہی کہ اس کا بچہ 7ویں مہینے میں ہی پیدا ہو گیا اور 15 دن بعد وہ بچہ بھی مر گیا۔ کومل کو تو ایسے جیسے کوئی دکھ ہی نہ تھا، بلکہ وہ تو ایسے خوش تھی جیسے وہ کسی بہت بڑے عذاب سے آزاد ہو گئی ہے۔ شہزاد پھر سے کومل کے گھر آنے جانے لگا تھا۔ ایک دن احمد کومل کے گھر گیا تو شہزاد بھی گھر میں موجود تھا۔ احمد کو دیکھ کر کومل شہزاد کو بولی، امی گھر میں نہیں ہے، تم بعد میں آنا۔ 1-2 مرتبہ ایسا ہی ہوا۔ جب بھی احمد کومل کو ملنے آتا تھا تو شہزاد کومل کے گھر میں پہلے سے ہی موجود ہوتا تھا۔ احمد نے بھی کومل پر شک نہ کیا، کیونکہ وہ یہ سوچتا تھا کہ کومل نے ابھی اپنا بچہ کھویا ہے، وہ کیسے کسی اور کے ساتھ ہو سکتی ہے۔ احمد کو یہ تو پتا تھا کہ شادی سے پہلے کومل کا کسی کے ساتھ چکر تھا، پر یہ نہیں پتا تھا کہ وہ شہزاد ہی ہے۔ پھر ایک دن احمد کومل کے گھر سے باہر نکلا تو کسی نے احمد سے پوچھا کہ آپ کا اس گھر والوں کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ تو احمد بولا، میں کومل کا شوہر ہوں۔ تو وہ حیران ہو گیا اور بولا، تم شوہر ہو؟ لیکن کومل تو بتا رہی تھی کہ اس کا شوہر شہزاد ہے۔ تو احمد کو بہت غصہ آیا۔ احمد نے جب پتہ کروایا تو اسے کومل کی سب حرکتوں کے بارے میں پتہ لگ گیا تھا۔ پھر اس نے کومل کو طلاق دے دی تھی۔ اب کومل کی امی کوثر کو بھی لوگ کومل اور شہزاد کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کرنے لگے تھے کہ تیری بیٹی کے کتنے شوہر ہیں۔ کوثر کو بہت غصہ آیا تو اس نے اپنی بیٹی کو بہت ڈانٹا۔ تو کومل ڈرے بغیر اپنی امی کے آگے بولی، آپ کو کہا تو تھا کہ میں شہزاد سے شادی کرنا چاہتی ہوں، پر آپ نے زبردستی میری شادی احمد سے کروا دی تھی۔ کوثر بہت روئی اور بولی، میں نے تیری وجہ سے شادی نہیں کی تھی کہ دوسرا باپ نہ جانے تیرے ساتھ کیا سلوک کرے گا، لیکن تو نے میرے پیار کا بہت غلط فائدہ اٹھایا ہے۔ تو نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ میں کون سا منہ لے کر گھر سے باہر نکلوں؟ لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ تمہاری بیٹی کے کتنے شوہر ہیں۔ اگر مجھے پہلے پتا ہوتا کہ تو نے احمد کے ساتھ اپنا گھر نہیں بسانا تو میں تجھے اس ذلیل شہزاد کے ساتھ ہی بیاہ دیتی، پھر چاہے وہ جو مرضی سلوک تیرے ساتھ کرتا۔ پھر اس بات کو 6 ماہ گزر گئے تو کومل بولی، امی آپ شہزاد کے ساتھ میرا نکاح پڑھوا دینا۔ تو کوثر نے کومل کے منہ پر زوردار تھپڑ مارا اور بولی،
मैं क्यों किसी की बेटी का घर बर्बाद करूं? तुम्हें तो शर्म नहीं आती? पता नहीं क्यों मैंने तुमको पैदा किया। तूने आज तक शर्मिंदगी के अलावा मुझे कुछ नहीं दिया। कोमल ने जब अपनी अम्मी की ये बात सुनी कि शहजाद की शादी हो चुकी है तो कोमल को बहुत गुस्सा आया। उसे शहजाद पर बहुत गुस्सा था कि शहजाद फिर मेरा गलत फ़ायदा उठा रहा था। तो कोमल ने उसी रात जहर वाली गोलियां खा ली थीं और कोमल हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़कर चली गई थी। कौसर बहुत रोई। कौसर अब बहुत अकेली पड़ गई थी। अब कौसर की तबीयत ख़राब रहने लगी थी। फिर 6 माह बाद अचानक कौसर की तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई कि अस्पताल जाने पर पता लगा कि कौसर को लकवा हो गया है। कौसर की ये हालत उसकी खुद की बेटी की वजह से हुई थी। लेकिन आज भी कौसर कभी कभी सोचती है कि काश मैंने उस वक़्त ज़बरदस्ती अपनी बेटी की शादी ना की होती तो शायद मेरी बेटी ये सब ना करती। वालिदैन तो हमेशा अपनी औलाद का अच्छा ही सोचते हैं, लेकिन ज़बरदस्ती की शादी ने कोमल की ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी। क्योंकि कोमल की शादी अहमद से होने के बावजूद भी कोमल के दिल में सिर्फ शहजाद ही था। शहजाद उससे शादी करना चाहता था, लेकिन जब कोमल को तलाक हो गई तो शहजाद के घर वालों ने कोमल से शादी करने से इनकार कर दिया था और उसकी शादी कहीं और कर दी थी। इसी वजह से शायद कोमल ने अपना वजूद ख़त्म कर लिया था। इसीलिए वालिदैन को बच्चों की भी मर्ज़ी को मद्देनज़र रख कर फ़ैसला करना चाहिए, क्योंकि वालिदैन से बेहतर अपने बच्चों को कोई और नहीं जान सकता। आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है? कमेंट में ज़रूर बताइएगा।